तो आपके गांव में मैं पहली मर्तबा आया तो कई बार होगा, लेकिन तकरीर की गर्ज से मैं पहली बार हाजिर हुआ। मुझे नहीं मालूम कि आप लोग कैसा सुनते हैं और मैं कैसा सुनाऊंगा। बस यही है कि आज नबी की आमद पर ये जश्न सजाया है, नबी की महफिल पाक सजाई है और पूरे बर्रे सगीर के अंदर 12 रबीउल नूर की 12 तारीख को हर इंसान खुशियां मना रहा है और मना रहा है और मनाता रहेगा, इसलिए कि वो आ गया है जिसने सबको हंसी और मुस्कुराने का हुनर। सुभान अल्लाह। वाले क्यों नहीं खुशियां मनाएंगे? ऐ बोल दो, पीछे वाले भी बोल दो, खाए नहीं हो। मियाँ इतने खामोशी से सुनने का मामला नहीं है, क्योंकि ये नबी की आमद है और ये आमद पर खामोश नहीं रहा जाता, बल्कि मुस्तफा के नगमों को अलापा किया जाता है। लेकिन याद रखना, आज तुम रखवा की धरती पर बैठे हुए हो, तुम सोच रहे हो कि हम अपने घर के बहुत बड़े नेता हैं, हम अपने घर के बहुत बड़े रईस हैं, हम अपने घर के बहुत बड़े ताकतवर हैं। लेकिन याद रखना, ये ताकत दी है किसी और के सदके में नहीं दी है, मुस्तफा ही के सदके में दी है। ये अमीरी तुझे मिली है, ये मुस्तफा के सदके में मिली है। ये रईसी तुझे मिली है, मुस्तफा के सदके में मिली है। ये ताकत तुझे जो मिली है, मुस्तफा के सदके में मिली है। और ये तुम्हें जो ताकतों का हुनर दिया है, ये किसी और के सदके में नहीं दिया है, ये मुस्तफा ही के सदके में दिया है। इज्जत तुम्हें मिली है, मुस्तफा के सदके में मिली है। रिफियत तुम्हें मिली है, मुस्तफा के सदके में मिली है। अब अंदाजा लगा लीजिए, जब मुस्तफा आए हैं, हजरत अबू बकर को सदाकत मिली है, उमर को अदालत मिली है, उस्मान गनी को सखावत मिली है, मौला अली को शुजाअत मिली है, गौसे आजम को वलियों की वलायत मिली है। अब अंदाजा यही लगा लीजिए, आज तुम यहाँ पर अपने आप को ताकतवर समझ रहे हो, हम नहीं बोलेंगे, लेकिन तुम्हें बोलना पड़ेगा, इसलिए कि ये दुनिया का दस्तूर है। अगर घर के अंदर बेटा अपने बाप के तरीके पर नहीं चलता है, बाप उसे जालिम कहता है, नाहंजार कहता है, मक्कार कहता है। वफादार बेटे की यही पहचान हुआ करती है, वो अपने बाप के किरदार पर अमल कर ले, वो अपने बाप को अपने बाप के हर फरामीन पर अमल कर ले। लेकिन आज हम आशिकों का ये मेला लगा हुआ है, ये मुस्तफा के चाहने वालों का मेला लगा हुआ है। वफादार उम्मती वही होता है जो मुस्तफा जाने रहमत की आमद की खुशी के मौके पर अपने गलियां भी सजाएगा, मकान भी सजाएगा और या रसूल अल्लाह के नारे बुलंद। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत। आवाज समझ में आ रही है? आवाज समझ में आ रही है, लेकिन पीछे वाले अब भी खामोश हैं। लेकिन याद रखना, बाप मिला है तो मुस्तफा ही के सदके मिला है, बेटा मिला है मुस्तफा ही के सदके मिला है, घर द्वार मिला है तो मुस्तफा के सदके ही मिला है। माँ जैसी नेमत मिली है मुस्तफा के सदके में ही मिली है, वरना तारीख उठाकर देख लो, रब्बे कायनात कुरान मुकद्दस के अंदर इरशाद फरमाता है, हजरत मौजूद है, आपके पास एक दिन नहीं रहेंगे, 2 दिन नहीं रहेंगे, आप चाहेंगे तो पूरी जिंदगी रहेंगे। लेकिन याद रखना, इन्हीं हजरत से पूछ लेना, कुरान में रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है, लौलका लमा खलक़तुल अफ़लाका वल अर्दी, अगर मैं तुझे पैदा नहीं करता
تو میں نہ آسمان کو پیدا کرتا نہ میں زمین کو پیدا کرتا۔ اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو نہ میں سورج کو پیدا کرتا نہ میں چاند کو پیدا کرتا نہ ستاروں کی جمگٹ کو پیدا کرتا۔ اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو یہ دھرتی اور آکاش کو پیدا نہیں کرتا۔ اگر میں تجھے پیدا نہیں کرتا تو میں پہاڑوں کو بھی پیدا نہیں کرتا۔ اگر میں تجھے پیدا نہیں کرتا تو دریاؤں سمندروں کو پیدا نہیں کرتا۔ اگر میں تجھے پیدا نہیں کرتا تو میں شجر و حجر کو پیدا نہیں کرتا۔ اگر میں تجھے پیدا نہیں کرتا تو یاد رکھنا اے محبوب نہ میں آدم نہ آدم کی ذات کو پیدا کرتا۔ اب اندازہ یہی لگا لیجئے اللہ نے جو ہم کو پیدا کیا ہے اپنے محبوبی کے تو صدقے پیدا کیا ہے۔ آدم کو آدمیت ملی ہے، یہ محبوبی کے صدقے ملی ہے۔ اب اندازہ یہ لگا لیجئے انسان کو انسانیت ملی ہے، یہ محبوب ہی کے تو صدقے ملی ہے۔ ورنہ رب کائنات ارشاد فرماتا ہے اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہیں کرتا تو میں اپنے رب ہونے کا بھی اعلان نہیں۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، میرے خواجہ کا ہندوستان، میرے خواجہ کا ہندوستان، رکھواں کے زندہ دل مسلمان، رکھواں کے زندہ دل مسلمان، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لیکن ابھی تم کو معلوم ہے ابھی جونپور گئے تھے سر، ابھی جونپور گئے تھے 7 ربیع الاول کو، آپ کو معلوم ہوگا وہاں ہر کوالٹی کا انسان موجود ہے، وہاں گھسپیتی بھی والے ہیں، یوپی 25 والے بھی ہیں، لیکن یاد رکھنا وہ 24 بھی وہاں پر موجود تھے لیکن 25 بھی وہی موجود تھے۔ 25 جانتے ہو 25 وہ ہے جو امام احمد رضا کا عاشق ہے، 25 وہ ہے جو امام احمد رضا کا چاہنے والا ہے۔ امام احمد رضا کون ہے تم کو پتا نہیں ہے، یہ سنیت کی جان بھی ہے، ایمان کی پہچان بھی ہے، لیکن تمہارے جیسے یہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو نبی کا چاہنے والا ہوتا ہے، نبی سے محبت کرنے والا ہوتا ہے تو وہ خاموش نہیں بیٹھتا ہے، نبی کے نغمے الاپا کرتا ہے، نبی کے نغمے الاپا کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھنا اگر تم انہی بچوں میں سے پوچھئے گا کہ یا رسول اللہ کا تم نعرہ لگاتے ہو نبی کیا ہے، تو یہی چھوٹے سے بچے بولیں گے کہ سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ وہ بالا ہمارا نبی، سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے، اس اچھے سے اچھا ہے، اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی۔ اب اندازہ لگا لیجئے اگر ان سے پوچھئے گا تمہارے نبی کیا دیتے ہیں تو یہی بچے امام احمد رضا کی زبان میں بولیں گے کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ اگر انہی بچوں سے پوچھئے گا تمہارے نبی کی شان کیا ہے تو یہی بچے امام احمد رضا کی زبان میں بولیں گے کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باقی خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو بس میں بے پناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے۔ لیکن رضا نے ختم شکن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، حضور تاج الشریعہ، حضور تاج الشریعہ، علم کا دریا، علم کا دریا، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ لیکن یاد رکھنا نبی کی محفل میں وہی لوگ خاموش رہتے ہیں جو نبی کے غدار ہوا کرتے ہیں، لیکن وفاداروں کی یہ پہچان نہیں ہوتی کہ نبی کی محفل پاک میں آ کر بیٹھ جائے لیکن ہم خاموش بیٹھے رہے۔ لیکن جو گھسپیتی والے ہوا کرتے ہیں وہی خاموش بیٹھا کرتے ہیں، لیکن نبی کا چاہنے والا خاموش نہیں بیٹھتا ہے، جنگلوں میں رہے گا تب بھی یا رسول اللہ کے نعرے بلند کرے گا، مکان میں رہے گا تب بھی یا رسول اللہ کے نغمے الاپا کرے گا، بازار میں رہے گا تب بھی رسول اللہ کے نغمے الاپا کرے گا۔ لیکن آج ہم 12 ربیع النور کے اس 12ویں تاریخ 12 ربیع النور کے اس آمد رسول کے موقع پر آج ہم نے اس رقبہ کی دھرتی پر آج ہم نے نبی کا جلسہ سجایا ہے، لیکن یاد رکھنا یہ وفاداروں کی پہچان ہوتی ہے، غداروں کی نہیں ہوتی ہے۔ جو غدار وہی ہوتا ہے جو نبی کی محفل سے بھاگتا ہوا نظر آتا ہے،
ہے، لیکن یاد رکھنا آج تم بڑے خوش نصیب ہو کہ تم نے نبی کی آمد کے موقع پر آپ نے گھر بھی سجایا ہے، اللہ کے گھر کو بھی سجایا ہے، لیکن یاد رکھنا کہ آج تم نے اپنے گھر کو سجا لیا ہے، تم نے مکان میں لائٹنگیں لگا لی ہے، تم نے اپنے گھروں پر جھنڈے لگا لیے ہیں، تو کچھ لوگوں کے پیٹ میں درد ہو رہا ہوگا، لیکن یہ کیسا سنی ہے، یہ کیسا مسلمان ہے، یہ کیسا بریلوی ہے کہ اپنے نبی کے نام پر اپنے گھروں کو بھی سجاتا ہے، دولت بھی قربان کر رہا ہے اور اپنا وقت بھی قربان کر رہا ہے۔ لیکن یاد رکھنا آج تم نے گھر سجا لیا ہے، آج ہم نے مکان سجا لیے ہیں، آج ہم نے گلیاں سجا لی ہے، تو پابندی لگا رہا ہے، لیکن اس رب ذوالجلال پر کیا پابندی لگاؤ گے؟ پروردگار عالم نے فرمایا اے میکائیل ادھر آ جاؤ، میکائیل بھی آ گئے ہیں، جبرائیل بھی آ گئے ہیں، اسرافیل بھی آ گئے ہیں، حضرت اسرائیل بھی آ گئے ہیں، چاروں فرشتے آ گئے ہیں۔ حضرت میکائیل سے رب کائنات نے فرمایا اے میکائیل جاؤ آج جنت کو سجا دیا جاوے۔ اب اندازہ لگا لیجئے کون کہہ رہا ہے؟ رب کائنات فرما رہا ہے کہ آج جنت کو سجا دیا جائے، ممبر رسول بھی لگا دیا جاوے، ممبر رسول کو بھی سجا دیا جاوے۔ اب اندازہ لگا لیجئے اور فرماتا ہے آج میری وحدانیت کا خطبہ پڑھا جائے گا۔ اب اندازہ لگا لیجئے نبی نے جنت کو اللہ نے جنت کو سجایا ہے، نبی کی آمد پر سجایا ہے۔ کیوں سجایا ہے؟ کہ آج اس کا محبوب آ رہا ہے۔ جنت اس وقت سجی تھی جس دن جنت کو پیدا کیا تھا، اور آج اس لیے سجایا جا رہا ہے کہ مالک جنت کو پیدا ہے۔ بہت خوب بہت خوب، کیا کہنے حضرت۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، علماء اہل سنت، جشن عید میلاد النبی، مسلک اعلی حضرت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ آج تم سوچ رہے ہو یہ دیوبندی اور وہابی بولتے ہیں کہ میلاد منا رہے ہیں، یہ میلاد منا رہے ہیں، یہ کیسی میلاد منا رہے ہیں؟ یہ عرس نہیں کرنا چاہیے، یہ میلاد نہیں کرنا چاہیے، جلوس نہیں نکالنا چاہیے، جھنڈے نہیں لگانا چاہیے۔ تمہیں پتا نہیں ہے جب اللہ نے معراج کی رات خدا نے اپنے محبوب کو بلایا تھا، اپنی بارگاہ میں بلایا تھا، اپنے دربار میں بلایا تھا، تو رب کائنات نے اس رات کا نام معراج رکھ دیا ہے۔ اور جب 12 ربیع النور کی 12 تاریخ کو اللہ نے اپنے محبوب کو ہمارے حوالے کر دیا ہے تو اس کو ہم میلاد کہتے ہیں۔ لیکن آج میلاد تمہارے سمجھ میں آ گیا، آج جو ہم یہاں بیٹھے ہیں میلاد ہی میں تو بیٹھے ہیں، آج ہم یہاں آئے ہیں میلاد والے ہی کے تو صدقے میں آئے ہیں، میلاد والے ہی کے تو لیے آئے ہیں۔ لیکن یاد رکھنا آج تم اس پر اعتراض کر رہے ہو، لیکن اس رب کائنات پر کیا اعتراض کرو گے؟ حضرت رب کائنات فرماتا ہے اے جبرائیل کہا بولو رب ذلیل کیا بات ہے؟ جب اتنا کہا ہے تو پروردگار عالم نے فرمایا آج میرے محبوب کی آمد ہونے والی ہے، اور فرشتہ اپنے ساتھ میں 70 ہزار فرشتوں کو ساتھ میں لے لے۔ اب سارے فرشتے ہیں ساتھ میں آئی گئے ہیں، 70 ہزار فرشتوں کو بلا لیا ہے، جمع کر لیا ہے، کہا آج میرے محبوب کے دیار میں چلے جاؤ، حضرت عبد المطلب کے مکان پر چلے جاؤ، حضرت عبداللہ کی حویلی پر چلے جاؤ، سیدہ آمنہ کے دیار محبت میں چلے جاؤ، اس لیے کہ آج میرا محبوب آ رہا ہے، آج میرا محبوب آ رہا ہے۔ تو پروردگار عالم نے حضرت جبرائیل کو 3 جھنڈے دے دیے ہیں، ایک جھنڈا کعبۃ اللہ پر گاڑ دینا، اور ایک جھنڈا پورم میں گاڑ دینا، ایک جھنڈا پچھم میں گاڑ دینا، تینوں جھنڈے دے دیے ہیں۔ اب حضرت جبرائیل چلنے لگے ہیں تو پروردگار عالم نے روک دیا، اے جبرائیل ذرا ٹھہرو، تمہیں پتا نہیں ہے جب ہمیشہ کہیں جاتے تھے تو میرا پیغام لے کر جاتے تھے، کہیں جاتے تھے تو وہیں لے کر جاتے تھے، لیکن جاتے تھے تو نہتا جاتے تھے۔ آج فرشتوں کے ساتھ میں جا رہے ہو، خاموشی سے نہیں جانا ہے بلکہ نغمے آلاپا کرتے ہوئے جانا ہے، خود پڑھتے ہوئے جانا ہے، میرے محبوب کو مبارکباد دیتے ہوئے جانا ہے۔ لیکن آج جو کہتے ہیں دیوبندی اور وہابی، لیکن یاد رکھنا یہ سننے میں یا رسول اللہ کی صدا کیوں بلند کرتے ہیں، لیکن یہ نعرہ کیوں لگاتے ہیں؟ لیکن آپ اندازہ لگا لیجئے سب سے پہلے اگر کسی نے نعرہ لگایا ہے تو وہ کوئی اور نہیں
नहीं है, वो फरिश्तों का सरदार जिब्राइल है। किसी ने दिया है तो वो कोई और नहीं है, वो हजरत जिब्राइल के साथ में रहने वाले तमाम फरिश्ते हैं। वो कौन से नगमे थे? वो यही नगमे थे, आहलन व सहलन मरहबा, आहलन व सहलन मरहबा, आहलन व सहलन मरहबा, जिसको आज हम भारत के अंदर बोलते हैं सरकार की आमद मरहबा, मक्की की आमद मरहबा, मुख्तार की आमद मरहबा, मुख्तार की आमद मरहबा, मदनी की आमद मरहबा। ये नारा किसी बरेली के इमाम अहमद रजा की देन नहीं है, बल्कि ये जिब्राइल अमी की। ये नारा किसकी देन है? ये हजरत जिब्राइल अमी की देन है। आज नारों का पाबंद होता। जब हजरत जिब्राइल चलने लगे, तमाम फरिश्ते अपने अपने साथ में जो फरिश्ते कहा एक एक कर कर नहीं जाना है, बल्कि जमात दर जमात तुम्हें जाना है। जमात दर जमात समझते हो? जो आज हम जुलूस की शक्ल निकालते हैं, बोले एक साथ जाना है, जमात दर जमात तुम्हें जाना होगा, जुलूस की शक्ल में तुम्हें जाना होगा, या रसूल अल्लाह के नारे लगाते हुए जाना होगा, नबी अल्लाह के नारे तुम्हें लगाते हुए जाना होगा। जब हजरत जिब्राइल है तमाम फरिश्तों के साथ में चलने लगे, लेकिन एक अल्लाह का फरिश्ता है जिसको हजरत इजराइल बोलते हैं। ये इजराइल कौन है? ये मेरे पास भी आएंगे, तुम्हारे पास भी आएंगे, तुम्हारे घर वालों के भी पास में आएंगे, हर बच्चों के पास आएंगे। इन्हीं को मलकुल मौत कहा जाता है। सबों की इनसे मुलाकात होगी, लेकिन हजरत इजराइल नहीं गए। तो रब्बे कायनात ने फरमाया, ऐ इजराइल तुम क्यों नहीं जाते हो? तो हजरत इजराइल फरमाते हैं, ऐ परवरदिगारे आला, तूने मेरी इतनी सख्त ड्यूटी तूने बनाई है, किसी के सुहाग को उजाड़ना है, किसी को बेवा बनाना है, किसी को यतीम बनाना है, किसी की जिंदगी का सहारा छीनना है, लेकिन ऐ परवरदिगारे आला, मैं कैसे यहाँ से हिल सकता हूँ? मैं कैसे जा सकता हूँ? तूने तो ऐसी मेरी ड्यूटी मुसल्लत की है, ना एक मिनट इधर हो सकता है, ना उधर हो सकता है, ना एक सेकंड इधर हो सकता है, ना उधर हो सकता है। जिसको जहाँ तूने मौत लिख दी है उसको बाहर लेकर जाना होगा, लेकिन मैं कैसे जा सकता हूँ? तो परवरदिगारे आलम ने फरमाया, ऐ इजराइल तुम्हें पता नहीं है, अगर किसी को तू बेवा बनाएगा तो याद रखना घर में मातम कदा होगा, किसी का सुहाग उजाड़ेगा तो घर में मातम कदा होगा, किसी को यतीम बनाएगा घर के अंदर गिरिया बाजारी होगी। लेकिन ये मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे महबूब की आमद होने वाली है और कोई घर के अंदर गिरिया बाजारी हो, और मेरे महबूब की आमद होने वाली है कोई मातम करे, ये मैं नहीं चाहता। ऐ इजराइल जाओ, मैंने आज तुम्हारी भी छुट्टी दे दी है, अपने महबूब के सदके और अपने महबूब के सदके उन मरने वाले को जिंदगी की भीख। वाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खूब। आवाज समझ में आ रही है बराबर? नबी की आमद पर मरने वालों को जीवन दे दिया, जिंदगी दे दी। मुझे बताओ कि तुम इतना नहीं कर सकते कि नबी की आमद पर अपने होठों को हिला दो? नीचे जितने पीछे बैठे हैं सब नौजवान हैं, आगे बैठे हैं तो थोड़ी उम्र दराज है। ये जवानी किस काम करोगे तुम? कहाँ सर्फ करोगे? पूरी रात मोबाइल ही में दीजिए। जीना है तो मोबाइल लेकर मत जियो। जो मोबाइल तुम लिए हो 4 इंच का, इस पर तुम भरोसा कर रहे हो, ये नेटवर्क को छोड़ सकता है, बैटरी इसकी खत्म हो सकती है, सिम टूट के फिर जाएगा, मोबाइल भी चकनाचूर हो जाएगा। इसके भरोसे पर तुम जिंदगी मत काटना, अपनी रातें इस मोबाइल के भरोसे
روزے پر گم مت کرنا. اگر راتوں کو گم کرنا ہے عطائے رحمت للعالمین پر گم کر دو تاکہ تیری زندگی بھی سنور جائے, تیری آخرت. لیکن اے نوجوانوں, تم کیا کرو گے زندگی؟ کیونکہ یاد رکھنا نبی نے جوانوں پر سب سے زیادہ پابندی اور یہی اللہ نے حکم دیا ہے. نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کو جوان کی عبادت قبول ہے اور وہ اللہ کو پسند ہے, لیکن بڈھوں کی نہیں. جس کو اللہ پسند کرے تو رسول کیوں نہ پسند کرے؟ تو نوجوانوں پھر بولتے کیوں نہیں؟ تو یہ جوانی کیسے صرف کرو گے؟ یا دنیا کی رنگینیوں میں صرف کرو گے؟ تو یاد رکھنا جس رنگ میں تم رنگو گے تو اسی رنگ میں اٹھائے جاؤ گے. اگر تم چشتی رنگ میں رنگ جاؤ گے تو غریب نواز کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. رضوی رنگ میں رنگ جاؤ گے تو امام احمد رضا کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اگر قادری رنگ میں رنگ گئے تو یاد رکھنا بڑے پیر غوث اعظم کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اگر رنگنا ہے تو تم دنیا کی رنگینیوں میں مت رنگنا. اگر رنگنا ہے تو بریلی کے امام احمد رضا کے رنگ میں رنگ جانا. جب امام احمد رضا کے رنگ میں رنگ گئے تو یاد رکھنا تمہارا کردار بھی سنت والا ہوگا, تمہارا وقار بھی سنت والا ہوگا, تمہاری ادائیں بھی سنت والی ہوگی, تمہاری چال چلن بھی مصطفیٰ کے جیسی. آج کیا ہے حضرت, نوجوانوں کا یہی حال ہو گیا. اب بڈھوں کو یہ ٹینشن ہو رہی ہوگی کہ اللہ ہماری عبادت جب ہم کو پسند ہی نہیں کر رہا ہے تو کیا فائدہ. ایسا نہیں ہے, تمہاری بزرگی کی حیثیت سے تمہاری نمازیں قبول ہوگی. جوانی میں اس لیے اللہ نے جوانوں کی عبادت کو پسند کیا ہے, جوانوں کو اس لیے کیا ہے کہ جوانی کی جو زندگی ہوتی ہے وہ جس طرف چاہے موڑ سکتا ہے, وہ جس طرف چاہے وہ موڑ سکتا ہے. جوانی میں رکوع کرے گا تو اچھی طریقے سے کرے گا, قیام کرے گا تو اچھی طریقے سے کرے گا, سجدہ کرے گا تو اچھی طریقے سے کرے گا. لیکن جب بڈھا ہو جاتا ہے تو یاد رکھنا وہی کھانسنا شروع کر دیتا ہے, نماز میں خلل آ جاتا ہے, سانس بھی ادھر ادھر ہوتی ہے, نماز میں خلل ہو جاتا ہے, اس کے ہاتھ پیر لڑکھڑاتے ہیں تو نماز میں خلل آ جاتا ہے. تو وہ رب ذوالجلال ہے, لیکن یاد رکھنا وہ غفور الرحیم بھی ہے. وہ اپنے بندوں کی نمازیں قبول بھی کرتا ہے یا نہ کرتا ہے, یہ اس پہ فیصلہ ہے. لیکن اللہ نے جو حکم دیا ہے ہم اس کو اپناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اگر تم نے جوانی میں عبادت کی عادت ڈال دی تو یاد رکھنا بڑھاپے تک ویسے ہی عادت بنی رہے گی, ویسے ہی تمہاری فطرت بنی رہے گی. اس لیے جوانوں کو اللہ نے پسند کیا. تو ہم اس اللہ کے محبوب کے لیے اپنے اونٹوں کو نہیں ہلا سکتے 2 انچ کے. بول دو یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. حضرت اسرائیل بھی تیار ہو گئے, چلنے لگے. تو کہا اے جبرائیل, کہا بولو رب جلیل. کہا یاد ہے 3 جھنڈے دیے ہیں. یہ جھنڈے آج ہم سوچتے ہیں جھنڈا سمجھتے ہو یا نہیں؟ جب الیکشن آتا ہے بہت جھنڈے تم اٹھائے ہو, جس کے مکان پر جس کا جھنڈا ہوتا ہے سمجھ میں آ جاتا ہے یہ کس پارٹی کا ہے یا نہیں. یہ چھوٹی سی مثال ہے جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. جس کے پاس جس کا جھنڈا ہوگا تو جھنڈا دیکھ کر سمجھ
समझ में आ जाएगा ये ऊ पार्टी का है, वो ऊ पार्टी का है, ये ईमे का है, ये ऊमे का है। लेकिन याद रखना, आज तुम नबी की मोहब्बत में झंडा उठाओगे तो कल कयामत के दिन ये झंडा पैदा देगा। ये नबी का चाहने वाला है। याद रखना, कयामत में 25-50 झंडे नहीं चलेंगे, सिर्फ एक झंडा होगा, वो सिर्फ मुस्तफा ही का झंडा होगा। एक ही अलग होगा, वो मुस्तफा का होगा। जो वफादार होंगे, जो पूरी जिंदगी रबीउन नूर को 12वीं तारीख को उनके जुलूस में झंडों को निकाला है, तो कहेंगे या रसूल अल्लाह, पूरी जिंदगी इसी अलम को उठाया है, तो आज इस अलम के नीचे छुपने की जगह दे दो, जगह दे दो। तो रब्बे कायनात से नबी फरमाएंगे, ऐ परवरदिगारे आलम, इस फरिश्तों को हुक्म दे दो कि ये मेरी जिंदगी भर गुलामी करते हुए आया है, मेरी मोहब्बत का झंडा उठाते हुए आया है, आज इस झंडे के नीचे जगह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, अज़मत मुस्तफा, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब हज़रत। चीन झंडे लेकर जाने लगे, कहा है जिब्राइल, काबतुल्लाह पर बिगाड़ना है, पूरब और पश्चिम में गाड़ना है। तो हजरत जिब्राइल फरिश्तों के सरदार है, फट से सवाल कर दिया, ये परवरदिगारे आलम, इतनी दूरी पर झंडा क्यों लगवाया है? करीब में लगवा देते, जो सरदार कुफ्फार देखते तो हैरान हो जाते। मक्का के बड़े बड़े सरदार और रईस देखते देखकर हैरान हो जाते। लेकिन ये इतनी दूरी पर झंडे क्यों? कहा, ए जिब्राइल, तुम्हें पता नहीं है, झंडा जिसका जहां होता है हुकूमत उसकी वहां होती है। लेकिन मेरा महबूब इतना बड़ा हुक्मरान बनकर आ रहा है, इतना बड़ा हुक्मरान बनकर आ रहा है, इतना बड़ा हुक्मरान बनकर आ रहा है। पूरब में भी उसकी हुकूमत रहेगी, पश्चिम में भी उसकी हुकूमत रहेगी, सारी कायनात में उसी की। जब फरिश्ते चलने लगे हजरत, जैसे ही फरिश्ते चलने लगे हैं तो परवरदिगारे आलम ने हजरत जिब्राइल से कहा है, ऐ जिब्राइल जल्दी जाओ, काबतुल्लाह पर भी तुम्हें गाड़ना होगा, बैतुल्लाह पे भी गाड़ना होगा, मेरे महबूब को मुबारकबाद भी देना होगा। तो हजरत जिब्राइल ने अब देखा कि नबी करीम की बारगाह में जा रहे हैं, नबी की आमद पर जा रहे हैं, नबी को मुबारकबाद देने के लिए जा रहे हैं। तो हजरत जिब्राइल ने हर फरिश्तों के हाथ में एक झंडा दे दिया है। अब अंदाजा लगा लीजिए, तुमने कितने झंडे उठाए हैं? तुमने कोई झंडा नहीं उठाया होगा। जुलूस मोहम्मदी यहाँ निकलता है या नहीं? जुलूस नहीं निकलता हो तो जुलूस मोहम्मदी निकालना। अगर निकालते हो तो हर हाथ में एक झंडा होना चाहिए, क्योंकि जान रहे हो मुहद्दिस दहलवी फरमाते हैं, जो नबी का झंडा अपने हाथों में उठाता है तो कभी उस हाथ को लकवा नहीं मारता है, उस जिस्म को बीमारियां नहीं लगती है। और के बारे में हजरत मुहद्दिस दहलवी फरमाते हैं, जिस मकाम पर झंडा लगा दिया जाता है 12 रबीउन नूर की 12 तारीख को, याद रखना मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के चाहने वाले एक इसी भारत के रहने वाले हैं, जिनको मुहद्दिस दहलवी कहते हैं। ये फरमाते हैं कि उस घर में कभी बलाएं टच नहीं कर सकती है, उस घर में अल्लाह के मुकद्दस फरिश्तों का नुज़ुल होता है। अब अंदाजा लगा लीजिए, अपने घरों में भी झंडे लगाना होगा और अपने 12 रबीउन नूर को मुस्तफा की आमद की खुशी में जुलूस में जाएंगे तो हाथों में झंडे लेकर जाएंगे। जिस तरीके से हजरत जिब्राइल ने हर फरिश्तों के हाथ में एक झंडा दे दिया है, दूसरे हाथ में चिराग दे दिया है। अब अंदाजा लगा लीजिए, एक हाथ में झंडा दिया है, दूसरे हाथ में चिराग दे दिया है, एक हाथ में झंडा दिया
दिया है, दूसरे हाथ में क्षमा दे दी है, एक हाथ में झंडा दे दिया है, दूसरे हाथ में रोशनी दे दी है। परवरदिगारे आलम ने देखा और देखने के बाद फरमाया, ऐ जिब्राइल, झंडा तो समझ में आ रहा है, मेरा महबूब आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, रहमतुल लिल आलमीन आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, ताहा यासीन आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, गरीबों का सहारा आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, यतीमों का सहारा आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, बच्चों को जीवन दान देने वाला आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, बेवाओं का सहारा आ रहा है, झंडा तो समझ में आ रहा है, खानाए काबे को पाक करने वाला आ रहा है। लेकिन ऐ जिब्राइल, ये हर फरिश्तों के हाथ में चराग कैसा है, हर फरिश्तों के हाथ में शमा कैसी है, हर फरिश्तों के हाथ में रोशनी कैसी है। तो हजरत जिब्राइल कहते हैं, ए परवरदिगारे आलम, आज तेरे महबूब की आमद होने वाली है, आज तेरा महबूब आ रहा है, आज तेरा महबूब धरती पर आ रहा है। उस आमद की खुशी में हम चरागा करना चाहते हैं, रोशनी करना चाहते हैं। तो परवरदिगारे आलम ने फरमाया, ऐ जिब्राइल, इन सारी शमाओं को बुझा दो, मेरा आने वाला महबूब, मैंने उसके चेहरे पर 70 नकाब डाले हैं, अगर एक नकाब भी उठा देगा तो पूरी दुनिया को रोशन। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। इसलिए बरेली का ताजदार फरमाता है कि चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, बरसता नहीं देख कर अब्रे रहमत, बतों पर भी बरसाते बरसाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। हजरात मोहतरम, क्या तकरीर में आप लोग अच्छी बात बता देते, नहीं आना जाना करते हो क्या है? बोलो, आना जाना नहीं करते हो? अच्छा, डिस्टर्ब नहीं करते। एक कम से कम ये भी तो मोहब्बत का एक तोहफा है। नाते पाक पढ़ रहे थे शमीम भाई, वो खिड़की से झांक कर देख रहा था, सब यही थे। मुख्तार भाई के जब तक पढ़ते थे सब यही आना जाना कर, कम से कम तुम भी आओ। ये रिश्ता है मोहब्बत कुछ इस तरह निभेगा, ये रिश्ता है मोहब्बत कुछ इस तरह निभेगा। कुछ तुम कदम बढ़ाओ, कुछ हम कदम बढ़ाए। मैं इसके लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये तो इसकी मिसाल दिया हूँ। कम से कम मेरे साथ बोलते हो, मेरे साथ कम से कम ये गवाही दे दो कि पता चल जाए, फरिश्ते जाए खुदा के दयारे मोहब्बत में, कहे परवरदिगारे आलम, तेरे महबूब का जिक्र सिर्फ मिंबर रसूल पर बैठने वाले ही नहीं करते, नीचे सुनने वाले भी करते, नीचे सुनने वाले भी करते। जैसे ही हज़रत जिब्राइल गए, झंडों को गाड़ दिया और तमाम फरिश्ते सैयदा आमना के घर का तवाफ कर रहे हैं, मुबारकबाद दे रहे हैं हजरत सैयदा आमना को। उस वक्त आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबे का तवाफ कर रहे हैं। नबी कब आए? भोर में, जिसको हम बोलते हैं फजर के टाइम, जानते हो नहीं? दिन आ रहा था, रात जा रही थी। अगर नबी रात में आते तो दिन को रात चैलेंज कर सकता था, कहीं रात तेरी क्या हैसियत है। अगर दिन में आते तो दिन रात को चैलेंज कर सकता था कि तेरी क्या हैसियत है। चांद चैलेंज कर सकता था रात में आते सूरज को कि तेरी क्या औकात है।
लेकिन दिन और रात के एतराज को बंद करने के लिए रब कायनात ने अपना महबूब भेजा है, तो इतने सुहाने वक्त में भेजा है ताकि ना रात महरूम रह सके, ना दिन महरूम रह सके, ना सूरज महरूम रह सके, ना सूरज का काफिला महरूम रह सके, ना चांद महरूम रह सके, ना सितारों की बारात महरूम रह सके। अब अंदाजा ये लगा लीजिए, इसीलिए अल्लाह ने दिन और रात का इतना ख्याल किया है। तो मुझे बताओ, तो वो रसूल हम गुनाहगारों का कितना ख्याल करते होंगे, हम गुनाहगारों का कितना ख्याल करते होंगे। इसीलिए हजरत अब्दुल मुत्तलिब है, आपके दादा है, सुबह सुबह भोर में नमाज फजर के लिए गए हुए थे, खाने काबे का तवाफ कर रहे थे। हजरत तवाफ करते करते क्या देखते हैं, अचानक काबा झुक गया है, अचानक काबा झुक गया है। अब खाना काबा जैसे ही झुका तो आपका खाना काबे के मुतवल्ली है, आप सरदार मक्का भी है, आपका कबीला कुरैश के सरदार भी है। आप अंदाजा ये लगा लीजिए, एक तरफ सरदार भी है, एक तरफ हजरत खाना काबे के मुतवल्ली है, दूसरी तरफ मक्का के सरदार भी है, और बनु कुरैश के सरदार भी है। आप अंदाजा ये लगा लीजिए, जब मुतवल्ली होता है, आज हमारे भी गांव में हमारी मस्जिद का मुतवल्ली होगा, अगर मस्जिद के अंदर किस चीज की कमी होती है तो वो फौरन से पूरा कर देता है, अगर नहीं होने की होती है तो उसको टेंशन हो जाती है। आज हमारे जीने की दीवार टूट गई है, आखिर कैसे बनेगी? तो तमाम गांव वालों को भी जानता है कि गांव वालों का खस्ता हालत चल रही है कि कौन अमीर है कौन गरीब है। गरीबों के पास बेचारा जाता है, कहता है चलो कुछ रुपया दे दो कि मस्जिद की दीवार बना दी जाए। हर हालात को जानता है, लेकिन इसी तरीके से वो मुतवल्ली कोई और नहीं है, सरदार मक्का भी है, मक्का के हालात को जान रहा है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं अगर काबा गिर गया तो इसकी ईंटें टूट जाएंगी, दीवारें रेजा रेजा हो जाएगी, कैसे काबे की ताबीर की जाएगी? गुर्बत का आलम है, मुफलिसी कयास का आलम चल रहा है, आखिर ऐसे माहौल में कैसे काबे की ताबीर की जाएगी? यही सोच रहे थे तो अचानक खाना काबे के गेट से एक खातिमा ने पुकार कर कहा है, अरे अब्दुल मुत्तलिब मुबारक हो, तुम्हारे घर में तुम्हारा पोता तशरीफ लेकर आया है। अब हजरत अब्दुल मुत्तलिब खुशी से झूम उठे और उठने के बाद देखते क्या है कि ये काबा किधर झुका है, ये काबा किधर झुक रहा है, ये काबा किधर लचा हुआ है। जैसे ही देखा तो आपका घर खाना काबे से पूरब की सिमत था, पूरब की तरफ था, तो पूरा काबा पूरब की तरफ झुका हुआ था। तो आप अंदाजा लगा लीजिए, यही हजरत अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, ए मक्का वालों सुन लो, ए मक्का के दरो दीवार सुन लो, काबा गिरा नहीं है, काबा झुका है। मेरे पोते मोहम्मद अरबी की खुशी में और इमाम अहमद रजा की जुबान में, इमाम अहमद रजा की जुबान में हजरत अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, जिसके सजदे को मेहराब काबा झुकी, जिसके सजदे को मेहराब काबा झुकी, उस भवों की लताफत पे लाखों सलाम। और आगे इरशाद फरमाते हैं कि तेरी आमदी के बैतुल्ला मजरे को झुका, तेरी आमदी के बैतुल्ला मजरे को झुका, तेरी हैबत थी के हर बुत तेरी हैबत थी के हर बुत थरथरा कर रह गया। हजरत अब्दुल मुत्तलिब है, दौड़े दौड़े अपने मकान पर जाते हैं और जाने के बाद क्या देखते हैं, क्या देख रहे हैं कि दो नूरानी शक्ल वाले हैं, दरवाजे पर दस्तखत दिए हुए हैं, दरवाजे पर बैठे हुए हैं, दरवाजे पर खड़े हैं। तो जैसे ही अंदर जाने के लिए सोचा है तो उन नूरानी चेहरे वालों ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब को पीछे हटा दिया, कहा तुम मुझे नहीं जानते हो, मैं सरदार कुरैश हूँ। बोले जो भी हो लेकिन अंदर नहीं जा सकते। बोले तुम मुझे नहीं पहचान रहे हो, मैं कबीला कुरैश का सरदार हूँ। बोले जो भी हो पीछे रहो। कहा तुम नहीं जान रहे हो कि मैं खाना काबे का मुतवल्ली हूँ। बोले हाँ जानता हूँ, लेकिन अभी बाहर रहो। जब इतना कहा है फरिश्तों ने, कहा मेरा पोता है तो मैं क्यों नहीं देख सकता? कहा पोता तुम्हारा जरूर है, लेकिन आज मुस्तफा का महबूब है, वो मुस्तफा का महबूब है, लेकिन अंदर नहीं जा सकते। बोले क्यों नहीं जा सकता हूँ? घर मेरा है घर, रूम भी मेरा है, जमीन भी मेरी है, लेकिन मैं इस हवेली में क्यों नहीं जा सकता? बोले जिस रब ने तुम्हें पोता दिया है उसी रब का महबूब वो भी है, लेकिन
لیکن اس موہب نے کہا ہے کہ تم اندر نہیں جا سکتے، اس لیے کہ پہلے آسمان والے دیکھیں گے پھر زمین والے، پھر آسمان والے دیکھیں گے پھر زمین والے دیکھیں گے۔ وقت نہیں ہے کہ گفت اور بول دیا جائے یا ختم کر دیا جائے، بولو چل دیا جائے۔ نبی تشریف لائے، دنیا کی ہر اشیا مسکرا رہی، نبی تشریف لے کر آئے، کائنات کا ہر ذرہ مسکرا رہا ہے، لیکن یاد رکھنا وہ بچیاں بھی مسکرا رہی ہیں، جن بچیوں کو قتل کیا جا رہا تھا وہ بچیاں بھی مسکرا رہی ہیں، وہ جن کو قتل کیا جا رہا تھا وہ عورتیں بھی مسکرا رہی ہیں، جن کو زندہ چتا پر گاڑ جلا دیا جاتا تھا وہ بھی مسکرا رہے ہیں، جو غریب ہے وہ بھی مسکرا رہے ہیں، یتیم ہے وہ بھی مسکرا رہے ہیں، کیونکہ آج وہ آ گیا ہے جو ساری کائنات کو جیون دینے والا رسول، ساری کائنات کو جیون دینے والا رسول آ گیا ہے۔ لیکن یاد رکھنا کہ جس دور میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے کر آئی تھی تو اس دور میں کچھ باندیاں چلتی تھی۔ کیا چلتی تھی؟ کچھ باندیاں چلتی تھی۔ باندیاں سمجھتے ہو یا نہیں؟ غریب طبقے کی لوگوں، غریب طبقے کی گھر کی عورتیں امیر بچوں کے، امیر لوگوں کے بچوں کو لے جا کر اپنے گھر میں پرورش کرتی تھی اور اچھا انعام پاتی تھی۔ کیا کرتی تھی؟ انعام پاتی تھی۔ جس دور میں نبی تشریف لے کر آئے ہیں، اللہ اکبر، کہ اس مہینے میں کسی کو بیٹی پیدا نہیں ہوئی۔ جی جی بے شک حق ہے۔ اللہ نے نبی کے صدقے میں سبوں کو بیٹے عطا کیے تھے، جی جی بیٹیاں نہیں ہوئی۔ یہ نبی کی آمد نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اب جیسے ہی اتنا ہوا تو قبیلہ یہ بنو سعد کے اندر خبر ہوئی کہ چلو چلتے ہیں مکہ، چلتے ہیں کہ وہاں امیروں کے بچوں کو لے کر کچھ خدمت کر لیں گے، انعام پا جائیں گے، اس لیے کہ قبیلہ یہ بنو سعد میں قحط سالی کا دورہ چل رہا ہے۔ تو سارے لوگ تیار ہو گئے، تو انہی میں ایک مفلس خلاص ایک خاتون ہے جس کو حضرت حلیمہ سعدیہ بولتے ہیں، جس کی غربت کا یہ عالم یہ ہے کہ ایک ٹائم کھانا پکتا تو 2 ٹائم کا پتہ نہیں۔ اس کے چھوٹے چھوٹے 2 بچے، ان کو چھوڑ کر گھر آئی۔ مجھے اس طرف نہیں، میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے یہ باقی تو آپ لوگ سنتے ہوں گے، میں باقی کرنے کا مقصد نہیں۔ غریبی کا عالم یہ ہے کہ کھانے کے لیے گھر میں سامان نہیں ہے۔ سواری کا عالم یہ ہے کہ وہ پیروں سے معذور بھی ہے اور کمزور بھی ہے، چلنے کی استطاعت نہیں ہے۔ تو اسی قبیلہ بنو سعد کی ساری عورتیں اپنے اپنے سواری پر سوار ہو کر تیز رفتار سے بڑے بڑے سیٹوں کے بچوں کو حملہ کر لیا تھا، ان کو اٹھا لیا ہے۔ لیکن یاد رکھنا، لیکن نبی نے کسی کو ان میں سے پسند نہیں کیا ہے۔ لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے، ان عورتوں کی زبان یہ تھی کہ ہم نے اس بچے کو اس لیے چھوڑا ہے کہ وہ غریب، وہ یتیم ہو چکا ہے، کیونکہ اس کے بچے کے باپ اس دنیا سے کوچ کر گیا ہے۔ اگر باپ ہوتا تو انعام زیادہ ملتے، لیکن آج زمانے والی یہ کہتے ہیں کہ حضرت حلیمہ سعدیہ نے مصطفیٰ جان رحمت کو پالا ہے، لیکن یہ در اصل غلط ہے، کیونکہ حضرت حلیمہ نے مصطفیٰ کو نہیں پالا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ مصطفیٰ نے حضرت حلیمہ کو پالا ہے۔ جیسے ہی مکہ کے اندر انٹری ہوئی ہے، خانہ کعبے کے دروازے پر کھڑے ہو کر حرم کعبہ کے سامنے حضرت حلیمہ سعدیہ بول رہی ہے کہ اے پروردگار اعلیٰ، میں نہیں جانتی کہ مکہ میں کس کے گھر میں بچہ ہے، لیکن البتہ میں نہیں جان رہی ہوں۔ جیسے ہی اتنے میں حضرت عبد المطلب سے ملاقات ہوئی ہے، حضرت عبد المطلب
मुत्तलिब ने जैसा ही चेहरा देखा है कहा ए हलीमा आ गई हो। जब इतना कहा है तो हजरत हलीमा हैरान और परेशान हो गई। आखिर मामा समझ में नहीं आ रहा है, न मैं कभी मक्का में आई थी, न मैंने तुम्हें देखा, न तुमने मुझे देखा, लेकिन ये मामा समझ में नहीं आ रहा है। तुम मेरे नाम को जान रहे हो, कैसे जाना है? कहा तुम्हें पता नहीं है, मैं खाना एक काबे का तवाफ कर रहा था, कोई आवाज देने वाला एक सदा लगा रहा था कि तेरे दरवाजे पर हजरत हलीमा आएगी, वही तेरे लाल की रजाई मां बनेगी। जितना कहा है तो जैसे ही गेट पर आया हूं तो आप नजर आ गए। मुझे समझ में आ गया कोई और नहीं है, वो आप ही है। जिस चेहरे को बताया था वो आप ही है। जैसे ही हजरत हलीमा सादिया मुस्तफा के दयारे मोहब्बत में गई है, सैयदा आमना की कलाई को पकड़ा है, पकड़ने के बाद रोती है, कहती है सैयदा आमना तेरा लाल कहाँ है? मैं भीख मांगती हूँ, तो अपना लाल मेरी गोद में डाल दे। जैसे ही मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मां ने हजरत हलीमा सादिया की पुकार सुनी है, उंगली का इशारा किया है, हजरत हलीमा है दौड़ कर गई है, पालने में मुस्तफा लेटे हुए हैं। जैसे ही हटाया है मुस्तफा ने मुस्कुरा दिया है, इसलिए कि हजरत हलीमा सादिया वो है कि जिसको बचपन में मुस्तफा ने ही पसंद कर लिया है। क्योंकि औरतें बहुत आई थी लेकिन मुस्तफा किसी को देखकर मुस्कुराए नहीं थे। लेकिन याद रखना तारीख ये बताती है कि मुस्तफा ने किसी को पसंद नहीं किया। उनकी अम्मी सैयदा आमना का बयान है, वो कहती है कि मेरा लाल जिसको पसंद करेगा उसी को देखकर मुस्कुरा देगा। तो ए हलीमा तेरे मुकद्दर का सितारा चमक रहा था, मेरे लाल ने तुझे पसंद कर लिया। हजरत हलीमा लेकर चली गई। तकरीबन 6 साल हजरत हलीमा के दयारे मोहब्बत में रहे। कुछ दिन बीते थे, आलम तो ये था जैसे ही नबी कबीला बनु साद में पहुंचे, जो कहत साली थी वो कहत साली दूर हो गई। जो बकरियां भूख और प्यास से तड़प रही थी उन बकरियों को जिंदगी मिल गई है। वहां पर सूखा पड़ा हुआ था, हर तरफ हरियाली आ गई है। जो बकरियां कईयों बरस से दूध नहीं दे रही थी वो दूध वाली बन गई। इतनी बरकत, बरकतों पर तकरीर की जाए तो कई घंटे बीत जाएंगे, लेकिन बस यही मुख्तसर समझो। जैसे ही हजरत हलीमा सादिया के मकान पर पहुंचे, लेकिन वो मुस्तफा जो पैदा होती खन अपनी उम्मत को याद किया। वो रसूल किसी के साथ गलत कैसे कर सकता है, किसी का हक कैसे मार सकता है? मेरे नबी ने सिर्फ एक ही पिस्तान का दूध पिया है, हजरत हलीमा सादिया, क्योंकि नबी जानते हैं उनका एक रजाई भाई भी है जो हजरत सीमा का लड़का है, वो भी उसकी उम्र 6 महीने की है। एक हक उसका है, एक हक मेरा है। मैं किसी का हक नहीं ले सकता। आप अंदाजा लगा लीजिए, जो रसूल फैसला करने कब उस हालत में फैसला करे जब उठकर बैठ नहीं सकते तो उसका आलम क्या होगा। लेकिन यही हजरत हलीमा सादिया के यहाँ मुस्तफा कुछ दिन हो गए, कुछ महीना गुजरे हैं। गुजरने के बाद हजरत हलीमा सादिया सुबह सवेरे उठती है, उठने के बाद बाहर कदम निकालती है, देखते क्या है एक खातून जारों कतार रोती हुई आ रही है। और आने के बाद हजरत हलीमा सादिया से कहती है, ए बहन तू जान रही है कि मेरे शौहर का तो इंतकाल हो चुका है, मेरा शौहर इस दुनिया से कूच कर गया है, लेकिन तू जान रही है मेरी एक और की इकलौती औलाद थी, मेरे शौहर की अमानत थी, जो मेरा शौहर मेरे शिकम के अंदर छोड़कर चला गया था, वही आज मेरा बेटा 13 बरस का हो गया है। मुझे जब माँ कहता था तो मेरे दिल को सुकून मिलता था, जब वो मुझे माँ कहता था मेरी आंखों को ठंडक मिलती थी, जब वो मुझे माँ कहता था तो मुझे राहत मिलती थी। लेकिन
لیکن کئی دن ہو گئے ہیں میرے ماں نے میرے لال نے مجھے ماں کہہ کر نہیں پکارا ہے. میں نے اس سے بہت ساری حسرتیں لی ہے کہ جب یہ بڑا ہو جائے گا تو اچھی دلہن لے کر آؤ گی, ایک اچھی دلہن لے کر آؤ گی. میں یہ میرے بڑھاپے کا سہارا بھی تھا, لیکن آج ایسا ہو گیا اچانک اس کی طبیعت خراب ہو گئی. بڑے بڑے ڈاکٹروں کو دکھایا ہے, سبوں نے لا علاج کر دیا ہے. بڑے بڑے طبیبوں کو دکھایا ہے, سبوں نے لا علاج کر دیا ہے. اے بہن حلیمہ, تم شہر شہر جاتی ہو, تم ڈگر ڈگر جاتی ہو, کسی اچھے ڈاکٹر کا پتہ بتا دو, کسی اچھے ڈاکٹر کا پتہ بتا دو, کسی اچھے حکیم کا پتہ بتا دو, جس سے میرے بچے کو زندگی کی بھیک مل جائے. جو میرا بچہ زندگی اور موت کے بیچ جوجھ رہا ہے, اسے بھی حیا مل جائے, اسے بھی زندگی مل جائے. تو حضرت حلیمہ دوڑی دوڑی گھر کے اندر گئی ہے, اور جانے کے بعد ایک کٹورے میں پانی لیتی ہے, اور لینے کے بعد مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیر کو لیتی ہے, اور لینے کے بعد اسی پیالے میں ڈور دیتی ہے. اس عورت کو دے دیتی ہے, کہتی ہے بہن جا اور اپنے لال کو پلا دینا, سورج ڈوبنے سے پہلے تیرا لال تجھے ماما کہہ کر پکارنے لگے گا, تجھے اپی کہہ کر آواز دینے لگے گا. اب عورت دوڑی دوڑی گئی ہے, اس کا بچہ دیکھا دھرتی پر پڑا ہوا ہے, زندگی اور موت سے لڑ رہا ہے. تو اس خاتون نے اپنے لال کو اٹھایا ہے, اٹھانے کے بعد گودی میں بیٹھایا ہے, بیٹھانے کے بعد اس کے لال کے منہ میں دو چار قطرے گئے ہیں اس پانی کے. جانے کے بعد ہوش میں آ جاتا ہے, اپنے حال میں آ جاتا ہے. آنے کے بعد ماں کو روتے ہوئے دیکھتا ہے, کہتا ہے میری پیاری امی جان آپ کیوں رو رہی ہو, آپ کے رونے کا سبب کیا ہے. ماں نے آنسوؤں کو کنٹرول کیا ہے, اور کرنے کے بعد اپنے بیٹے سے کہتی ہے بیٹا کچھ نہیں ہے, میں آج محبت میں رو رہی ہوں. بیٹا اس کو دوڑ کر کام اپنے کرنے لگا ہے, کھیلنے لگا ہے. وہ خاتون دوڑی دوڑی آئی ہے, حضرت حلیمہ کے پاس آئی ہے. آنے کے بعد کہتی ہے اے بہن حلیمہ جلدی بتاؤ نا, تم نے کون سی ایسی ٹیکنیک اس پانی میں ملائی تھی, کون سی ایسی دوائی اس پانی میں ملائی تھی, کون سا ایسا ڈاکٹر ہے جس نے ایسی دوائی دی ہے کہ جس کو میرے بچے کو جیون دان مل گیا ہے. تم تو مغرب کا سمے بول رہی تھی, میرا بچہ دوپہر ہی سے کھیلنے لگا ہے, ابھی جلدی ہی ملاقات کرنے والا ہے. تو حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہے اے بہن میں نے اس میں کوئی دوائی نہیں ملائی تھی, نہ میں نے اس میں کوئی انجیکشن ملایا ہے, نہ میں نے اس میں کوئی کاریگری کی ہے, بلکہ تم جو دیکھ رہے ہو پالنے میں لیتا ہے تو وہ کعبے کے متولی کا پوتا ہے, اور کھانا ایک کعبے کے متولی کا پوتا ہے, قبیلہ بنو قریظ کے سردار کا وہ پوتا ہے. یہی حضرت عبداللہ کا لخت جگر ہے, سیدہ آمنہ کا در یتیم ہے, یہی محمد رسول اللہ ہے. تو اسی کے پیروں کو دھو کر میں نے یہ پانی دیا ہے جس کے دھوبن سے تیرے بچے کو زندگی مل گئی ہے, تیرے بیٹے کو حیات مل گئی ہے, موت سے چھٹکارا مل گیا ہے. بریلی کا تاجدار کہتا ہے کہ جس کے طلبوں کا دھوبن حیا بے حیا, جس کے طلبوں کا دھوبن حیا بے حیات, وہ ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. بے شک سبحان اللہ. نبی کی زندگی سمجھنے والوں میری نبی کی زندگی طرح سمجھے. وہ رسول زمانے میں ممتاز ہے, وہ رسول